बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप सब ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। तो आज आपके साथ एक और नया व्लॉग के साथ हाज़िर हूँ मैं। और यहाँ जो है बन रहा है मेरा खाना, और बच्चे स्कूल से आने वाले होते हैं तो उससे पहले मेरी कोशिश होती है कि खाना बना के रख लूँ मैं। तो आज मैं बना रही थी मसूर वाली बिरयानी, जो कीमे के साथ बनती है। तो बहुत मज़े की भी बनती है और झटपट बन भी जाती है। तो मैंने कहा कि आज ये बना लेती हूँ, बच्चे शौक़ से खा लेंगे। तो उसी की तैयारी चल रही है यहाँ पे। और यहाँ आज मेरे पास सारा सामान सौदा भी ख़त्म हो चुका है कि टमाटर वगैरह, हरी मिर्चें, तो ये लेने भी मुझे शाम में जाना है। तो छोटी मोटी चीज़ें जो है ख़त्म हो जाती हैं। अब मेरे घर के पास जो सब्ज़ी वाला आता है ना, उससे मैं ले तो लेती हूँ, लेकिन वो ज़ाहिर सी बात है वो लोग पैसे भी ज़्यादा लेते हैं और मुझे ऐसा लगता है क्वांटिटी भी उनकी कम होती है। तो सामान में ना बरकत नहीं होती कि मैं कभी आधा किलो ले लूँ, कभी 1 किलो ले लूँ। जब मेरे हस्बैंड मुझे मेट्रो लेके जाते हैं ना, और वहाँ से मैं इकट्ठा सामान लेती हूँ, तो वो मुझे नज़रों में भी आता है कि हाँ मैंने लिया है, तो वो हफ़्ते 10 दिन की सब्ज़ी मेरी चल जाती है। तो यहाँ ये 1 दिन पहले की मैक्रोनी थी, तो ये मैं गरम करके बैठी थी। मुझे लग रही थी भूख, तो मैंने कहा चलो थोड़ी सी मैं ये खा लेती हूँ। 1 दिन पहले बनाई थी बच्चों के लिए, तो वो रखी हुई थी, तो वो मैं खाने के लिए बैठ गई थी गरम करके कि चलो थोड़ा सा मैं खा लूँ, उसके बाद फिर काम में लगती हूँ मैं। तो आज आपके साथ एक बात शेयर करूँगी मैं, वो ये है कि हम अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे जो है ऐसे काम भी करते हैं जो हमारे दिल को मतलब हम नहीं चाहते वो काम करना, लेकिन फिर भी वक्त के साथ या हालात के साथ हम वो काम करने पे मजबूर हो जाते हैं। मतलब जैसे कुछ ऐसी चीज़ें कि हम जिस नेचर के नहीं होते, या हमें जिस हालात की वजह से हम जिस नेचर के बन जाते हैं, लोग तो यही बोलते हैं कि तरबियत ख़राब है, या घर वालों ने ये सिखाया है, या माँ ने ये सिखाया है। लेकिन ये नहीं पता होता कि इंसान वक्त को देख के और हालात को देख के बदतमीज़ कोई भी नहीं होता। कोई भी अपनी माँ के पेट से बदतमीज़ी सीख के पैदा नहीं होता। लेकिन अगर सामने वाले का उस बिहेवियर आपके साथ ठीक ना हो, और वो आपको किसी बात पर टॉन्ट कर रहा हो, तंज ताना कर रहा हो, या आपको किसी ऐसी बात पे तंग कर रहा हो जो आपके लिए गैर मुनासिब हो, बर्दाश्त करने के काबिल ना हो, तो इंसान की एक हद होती है बर्दाश्त की। वो कब तक इंसान बर्दाश्त करेगा और उस चीज़ को नज़रअंदाज करता रहेगा? कभी ना कभी तो उस चीज़ पे रिएक्ट करेगा। और किसी का रिएक्ट करना जो है नेचुरल चीज़ है। कोई आपको बिलफर्ज पिन चुबा रहा है, आप कितनी देर बर्दाश्त करेंगे? वैसे तो पिन चुबाना बर्दाश्त बिल्कुल भी नहीं होता, फर्स्ट टाइम में ही बहुत गुस्सा आता है, लेकिन फिर भी आप उसको पिन चुबाना कितनी देर बर्दाश्त करेंगे? 1 दफ़ा कर लेंगे, 2 दफ़ा कर लेंगे, वो भी अगर आपका बहुत कोई करीबी हो और जिससे आपको बहुत उनसियत हो, बहुत मोहब्बत हो, तो आप उसकी बर्दाश्त भी कर लेंगे। लेकिन अगर कोई गैर आदमी इस तरह की हरकत करे, तो आप फ़ौरन आपका जो है रिएक्शन जो है वो हार्श होगा, क्योंकि खामख़ाई में कोई आपको तंग कर रहा है, तो आप क्यों मतलब उसको बर्दाश्त करेंगे? ऐसा ऐसा तो मतलब नहीं करना चाहिए ना किसी को भी, कि कोई आपको खामख़ाई में तकलीफ़ देता है और आप उसको बर्दाश्त करें। और बर्दाश्त करें, जब बर्दाश्त ख़त्म होगी तो आप जो एक्शन का रिएक्शन देंगे, वो आपका जो है मतलब से क्विक रिएक्शन होगा। ये नहीं कि आपकी माँ ने आपको बदतमीज़ी सिखाई थी, या आप बदतमीज़ हैं तो ही आपने उस चीज़ पे रिएक्शन दिए। तो इसलिए कभी लोग ये बोलते हैं ना कि किसी बात के ऊपर तो आप बिहाइंड द सीन तो देखें कि आप मसला क्या हुआ है, कि वो शख्स कब से बर्दाश्त कर रहा है, कब से चीज़ों को टैकल कर रहा है, कब से चीज़ों को देख रहा है। जब उसकी हद, उसकी लिमिट क्रॉस हो जाती है, जब जाके ही वो उन चीज़ों के ऊपर जो है कोई मतलब से कोई रिप्लाई करना शुरू करता है। तो इस तरह से मतलब से बहुत सारी चीज़ें मेरे साथ भी ज़िंदगी में बहुत सारे कुछ कमज़ोर मामलात होते हैं, और हर इंसान के साथ होते हैं कि आजमाइश चलती रहती है किसी न किसी तरह से, किसी न किसी हवाले से, और हमारे जो है मामलात ऊपर नीचे डाउनफॉल की तरफ जाते रहते हैं। तो बात फिर यही सुनने में आती है कि माँ ने ऐसा नहीं सिखाया, या बदतमीज़ है, या इसकी तरबियत अच्छी नहीं हुई। भाई, जब तक आप दूसरों को परेशान करते रहेंगे, उनको टॉन्ट करते रहेंगे, उनको किसी ऐसी बात के ऊपर जो बात उनके लिए नाकाबिले बर्दाश्त होगी, उस पर टीस करते रहेंगे, तो सामने वाला भी तो रिएक्शन देगा ना। वो भी खाना खाता है, घास तो खाता नहीं है कि आप उसके साथ जो भी करें, उसको चलते फिरते मार लें, पीट लें, लात मार दे, कुछ भी करें, और वो बैठा हुआ सिर्फ आपकी शक्ल देख रहा है हंसता हुआ। ऐसा कहीं नहीं होता। अगर कोई बिल्कुल सेंसलेस से सेंसलेस आदमी भी होगा ना, जो दीवाना जिसे बोल लो, क्या अक्ल ना हो, वो भी एक वक्त में चिल्लाएगा, चीखेगा, या आपकी तरफ जो है ना भागेगा कि आपको मारे या कुछ करे इस तरह से। तो मैं यही बोलना चाह रही हूँ कि मतलब ज़िंदगी में कुछ वाक़यात, कुछ लम्हात ऐसे होते हैं कि आप नहीं चाहते उन चीज़ों को
ख़राب کرنا, ان چیزوں کو اپنی زندگی سے نکالنا ہے, لیکن کچھ ایسے حالات پیدا ہو جاتے ہیں کہ آپ کو یہ ایکشن لینا پڑتا ہے, آپ کو یہ چیزیں کرنی پڑتی ہیں کہ کچھ چیزیں چھوڑنی پڑتی ہے, کچھ رشتے ختم کرنے پڑتے ہیں, کچھ لوگ چھوڑنے پڑتے ہیں, جس کی بہت تکلیف بھی ہوتی ہے, کیونکہ ایک بات ہوتی ہے, بات ہو کے ختم ہو جاتی ہے, لیکن جس سے آپ کا لانگ ٹرم ریلیشن ہو یا بہت عرصے آپ کسی کے ساتھ رہے ہوں, اس کو ایک دم سے سڈنلی چھوڑ دینا, تعلقات ختم کر دینا بہت تکلیف کا باعث بنتا ہے. تو ایسی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, اور ہر کسی کے ساتھ ہی تقریباً ہوتی ہیں, کوئی اسپیسیفک نہیں ہے کہ فلاں بندے کے ساتھ ہوئی یا میرے ساتھ ہوئی. ہاں, میرے ساتھ بھی ظاہر سی بات ہے, زندگی میں بہت اتار چڑھاؤ ہے, اور ہر کسی انسان کے ساتھ ہوتے ہیں, کیونکہ زندگی ہے ہی امتحان کی گھاٹی. یہاں پہ سب کو امتحان ہی دینا ہے. جنت تو ہے نہیں کہ ہم آئیں اور ساری چیزیں اسموتھلی چلتی رہیں, ہماری ساری خواہشیں پوری ہوتی رہیں, ساری چیزیں ہمیں ملتی رہیں, اور ایسے ہی ہم اپنی منمانی کر کے مر جائیں اور اس کے بعد جنت کی خواہش کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جنت میں ڈال دے گا. تو یہ انسان کی جو ہے نا امتحان کی گھاٹی ہے یہ دنیا, اور یہاں ہر کسی کو کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے نا کوئی نہ کوئی ایگزام دینا ہی ہے. تو خیر بہرحال ایک چھوٹی سی بات تھی کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی تھی کہ آپ جب کسی کو تکلیف دیں نا, تو آپ اس بات کو بھی اپنے ذہن میں رکھیں کہ اس کا بھی سامنے سے رد عمل آئے گا, ریئیکشن آئے گا, اور ریئیکشن جب آئے گا تو اس کے لیے آپ مینٹلی تیار رہیں. اس پہ پھر بعد میں اس کو اس بات کو ٹونٹ نہ کریں کہ اس کی ماں نے اس کو بدتمیز بنایا ہے, یا اس کی ماں نے اس کو کچھ سکھایا ہی نہیں ہے, اس کی تربیت اچھی نہیں ہے. تربیت سب کی اچھی ہوتی ہے, ماں پڑھی لکھی ہو, ماں ان پڑھ ہو, اپنے بچوں کو جو ہے نا کبھی بدتمیز نہیں بناتی, یا کبھی اس کو یہ نہیں سکھاتی کہ تم نے کسی کے ساتھ برا کرنا ہے, کسی کے ساتھ مطلب تم نے ایسا کرنا ہے کہ کوئی تم سے تنگ ہو. ہر حال میں اپنے بچے کی تربیت اچھی کرتی ہے. کوئی ماں اپنے بچے کو بگاڑنا نہیں چاہتی, جو ہے مطلب کسی غلط لائن میں لگانا نہیں چاہتی. ہر ماں کی کوشش ہوتی ہے کہ اس کا بچہ شریف ہو, نیک ہو, اور فرما بردار ہو. لیکن باہر جب نکلتے ہیں, ہم دنیا میں نکلتے ہیں, لوگوں سے ملتے جلتے ہیں, تعلقات بناتے ہیں, تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سامنے والا کیسا ہے, کون کس طرح کا ہے, کون آپ سے کس طرح کی ڈیمانڈ کر رہا ہے, یا آپ سے کس طرح کے آپ سے تعلقات بنانا چاہتا ہے. تو وقت اور حالات انسان کو میچیور بھی کرتے ہیں, اور سامنے والی کی پہچان بھی دکھاتے ہیں کہ کون کیسا ہے, اور اسی پہ پھر آپ ریئیکشن دیتے ہیں. جو اچھے ہوتے ہیں ہمیشہ اچھے رہتے ہیں, وہ ہمیشہ اچھے رہتے ہیں, آپ کا ساتھ دیتے ہیں. اور جو لوگ اس طرح کے نہیں ہوتے, جو لوگ آپ سے مطلب سے اوپر سے اچھے اور اندر سے جیلس ہوتے, تو وہ بھی سامنے جو ہے کھل کے نظر آ جاتے ہیں. تو ایسے لوگوں سے الرٹ بھی رہیں اور دور بھی رہیں, اور اگر کچھ کرنا پڑے تو تھوڑا سا قطعی تعلق کر لیں, تاکہ آپ مزید پریشانی کا باعث نہ بنے اور پریشانی نہ اٹھانی پڑے. کیونکہ یہ چیزیں نا بہت بری ہوتی ہیں, اس سے معاملات, تعلقات, حالات, بہت ساری چیزیں جو ہے نا تہس نہس ہو جاتی ہیں, ختم ہو جاتی ہیں. تو بس یہ ایک چھوٹی سی بات تھی آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی. باقی یہ ہے کہ میں یہاں پہ میٹرو آ گئی تھی گروسری لینے کے لیے, اور گھر میں کھانا وغیرہ بھی بن گیا تھا, تو بچوں کو میں نے کھلا دیا تھا, اور اب سامان ختم ہو گیا تھا, تو میں یہاں آ کے سودا خرید لیتی ہوں کہ فریش سبزی مل جاتی ہے اور اچھی مل جاتی ہے. تو یہاں سے کافی ساری یہ ویجیٹیبلز میں نے بیگن لیے تھے, کریلے لیے, گوار پھلی لی, ٹماٹر لیے, اور یہ ساری چیزیں لے کے جو ہے بس میں اب ان کا وہ کروا رہی تھی, ویٹ کروا رہی تھی. اور یہاں سے پہ میرے ہسبینڈ نے جو ہے تھوڑی بہت فش بھی خریدی کہ چلو فش کھاتے ہیں. تو بس ہم یہاں پہ بلنگ کاؤنٹر پہ آ گئے تھے, اور اسی کے ساتھ ہی جو ہے میرے ولاگ کا اینڈ ہوتا ہے. اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کیجئے, اور جو ہے میرے چینل پہ جانے سے پہلے اس کو سبسکرائب کر کے لائک کیجئے. مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد, اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال. پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی, جب تک کے لیے اللہ حافظ.